बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़िर बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान के सर पर जो इनकलाबी बनने का भूत सवार हुआ था, वो भूत नाज़रीन निकल गया है। वो भूत नाज़रीन इमरान ख़ान के सर से फ़िलहाल उतर गया है। और जो हंडिया खान साहब ने चढ़ाई थी इनकलाब की, उस हंडिया को साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपने हाथों से बीच राहे फोड़ दिया है, तोड़ दिया है। और ख़ान साहब ने इंदिया ये दिया है कि वो आर्मी चीफ के गोडे गिट्टे पकड़ने के लिए तैयार हैं। ये नाज़रीन क्या मामला है। और फिर नवाज शरीफ ने आज खिताब भी किया, लेकिन क्या ये खिताब मुकम्मल था या नामुकम्मल था? अगर तो मुकम्मल था चलें ठीक है, लेकिन अगर नामुकम्मल था तो फिर पिक्चर तो अभी बाकी है। नवाज शरीफ ने आज जो बातें की, आगे चल के क्या कह सकते हैं। खान साहब तो चलें अपनी जगह पे, बयानियाँ बनाना भी जानते हैं, बयानियाँ बेचना भी जानते हैं मार्केट में, लेकिन नवाज शरीफ के सीने में जो राज हैं, क्या वो उगलने जा रहे हैं? क्या वो भी इमरान खान साहब के नक्शे कदम पे चलते हुए अब बयानिए का खेल खेलेंगे? माजी की इस्टेब्लिशमेंट, माजी की अदलिया, तो इस पर भी आप नाज़रीन के साथ हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक तो आपके साथ दिन में मुलाकात नहीं हो सकी, उसकी वजह कि रात को खांसी थी। खांसी की वजह से मैंने 2 टैबलेट ली एंटी एलर्जिक, और साथ में मैंने सिरप पिया खांसी का। तो आज सारा दिन सर बड़ा भारी रहा, तो कुछ सूझ ही नहीं रहा था कि करना क्या है। तो एक तो ये वजह हो गई। दूसरा, आप दोस्तों से दरख्वास्त करते हैं जिनकी तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो खान साहब वाली खबर से नाज़रीन अपने प्रोग्राम को लेके चलेंगे। इमरान खान साहब के नाज़रीन अकाउंट से एक ट्वीट हुआ 2 दिन पहले, 3 दिन पहले एग्जैक्टली। मैंने तो देखा भी नहीं था, तवज्जो भी नहीं दी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैंने ये नहीं देखा कि क्या ट्वीट की गई। लेकिन बाद में जब मैंने देखा तो फिर मैं आज वीडियो करना चाह रहा था। तो आज तबीयत के हवाले से मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन अब ये जो वीडियो है इसको मैं थोड़ी सी आपको सुनाऊंगा, ज़्यादा मैंने आपका वक्त नहीं लेना। मैंने तार ही नहीं लगाई, वो जो माइक की तार होती है नहीं लगाई, मैं यहाँ पे लगा लूँ। माफ़ी चाहता हूँ नाज़रीन, मैंने माइक की तार लगा ली है। पहले तो जनरल माइक के ऊपर वीडियो रिकॉर्ड हो रही थी, तो आपके साथ माज़रत चाहता हूँ। बाज़ औक़ात वो इस तरह की टैबलेट खा के आपकी वो गजनी वाली सूरत हाल भी बन जाती है। वो जो एक वीडियो अपना फ़िल्म आई थी इमरान खान साहब की, अपना इमरान खान साहब कह रहा हूँ, आमिर खान साहब की, ये हमारे सर पे भी इमरान खान साहब जो है वो भूत की तरह सवार हो गए, जैसे खान साहब के सर पे इनकलाब सवार है कि मैं इनकलाब लाने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन ये वीडियो मैं आपको सुनाता हूँ, ये खान साहब के ऑफिशियल अकाउंट से की गई, ये देख लें, एक दिन पहले की है। एग्जैक्टली क्या टाइम है जी, 27 मई को 10:41 पे की गई। मैं सिर्फ आपको 15 से 16 सेकंड सुनवाऊंगा। चल पाए भाई, चल पड़। एक तो इनके चलने का बड़ा इशू होता है ना। मुक़्तदरा ने हमेशा शेख मुजीबुर रहमान को गद्दार बनाकर पेश किया, लेकिन नाज़रीन पहला लफ्ज़ नोट किया आपने, मुक़्तदरा ने। हुकूमत की बात नहीं की, जुल्फ़िकार भुट्टो की बात नहीं की इस वीडियो में, इसमें सियासी बात नहीं की गई। इसमें डायरेक्टली जो हिट किया गया है मुक़्तदरा एस्टेब्लिशमेंट फ़ौज को हिट किया गया है, क्योंकि इसका बड़ा रेलेवेंस है हमारे प्रोग्राम के साथ, हमारे एनालिसिस के साथ। इसलिए मैंने कहा कि नोट करें कि वीडियो के आगाज़ में मुक़्तदरा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। उड़ने के असल जिम्मेदार फौजी हुक्मरान जनरल याहिया और उसके हवारियों के मकरू किरदार का कभी जिक्र तक नहीं किया। आइए जायजा लेते हैं कि जनरल याहिया और शेख मुजीबुर रहमान में से असल गद्दार कौन था। शेख मुजीब मशरकी पाकिस्तान का अक्सरियती मुंतखब नुमाइंदा था। जनरल याहिया पाकिस्तानियों के हकूक का गासिब था। शेख मुजीब पाकिस्तान ही में रहने का ख्वाहिशमंद था। जनरल याहिया मशरकी पाकिस्तान को बचाने की
कोई नीयत न थी। अच्छा नाज़रीन, ये अब कंपैरिजन कर रहे हैं उस वक्त के हालात का कि जनरल याहिया क्या सोच रहे थे और मुजीबुर रहमान क्या चाहते थे। अब इसमें एक चीज़ जो मिस कर रहे हैं पूरी इस सारी क्लिप में, जो 3 मिनट और 34 सेकंड का है, कि वो जो भारत का किरदार था मुक्ति बहानी का, वो इस पूरी वीडियो में किसी जगह जिक्र नहीं। इंडियन आर्मी अफसरान ने भी जिक्र किया और गालिबन शेख मुजीबुर रहमान साहब ने भी किसी मौके के ऊपर इन तमाम चीज़ों को अपनी बातों में शामिल किया कि एक्चुअली हो क्या रहा था। लेकिन इस बहस में जाए बगैर, 71 वाली बहस में जाए बगैर सवाल ये है, एक अच्छा ना से इसमें एक और चीज़ हुई है, वो आपके साथ ज़रूर शेयर करना, यहीं पे लिंक बनता है कि अब इससे लाताल्लुकी ज़ाहिर कर दी गई है। अब कैसे लाताल्लुकी ज़ाहिर की गई है ये नाज़रीन, देखिए वो उनका मैं ये जिक्र करता हूँ, समटाइम चीज़ें ओवरडू हो जाती है। वो एक कंसर्न है खान साहब का, इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है क्योंकि ना खान साहब ने उसके कंटेंट्स देखे ना उनकी बाकी चीज़ें देखी है। लेकिन वो जो तनाजुर हमने ड्रा करना था जी कि 1971 वाला मुवाज़ना करना था, वो पॉलिटिकल कंटेक्स्ट में ना, अदरवाइज बस ना, इससे ज़्यादा नहीं। अब वो कह रहे हैं कि वो हम जो कंपैरिजन कर रहे थे वो पॉलिटिकल कर रहे थे, वो फ़ौज के हवाले से नहीं था। हालांकि वहाँ पे मुक़तदरा का, फ़ौज का, आर्मी चीफ जनरल याहिया का बार बार नाम लिया गया। तो हमारे एक दोस्त ने पेशगोई की थी कि ये इन्होंने जो काम किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, ये चंद दिनों की नहीं बल्कि हो सकता है कि घंटों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वीडियो से लाताल्लुकी का इजहार कर दे। तो वही हुआ कि तहरीक इंसाफ ने लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। अब नाज़रीन, यहाँ पे जो चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, अभी जो कंपैरिजन कर रहे थे इसमें मुक्ति बहानी किसी जगह नहीं है। दूसरा ये है कि जो 71 का इलेक्शन हुआ वहाँ पे तो शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग जीती थी, डिक्लेयर किया गया था कि आपने इतनी सीटें जीती हैं। यहाँ पे तहरीक इंसाफ का रफड़ और रौला ये है, तहरीक इंसाफ का शोर शराबा ये है, तहरीक इंसाफ का एहतजाज ये है कि हमारे रिज़ल्ट को 45-47 से चेंज कर दिया गया। ये डिक्लेयर नहीं हुए, इनके लोग विनिंग कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं हुए। तो फिर आपका तो केस का कंपैरिजन 71 वाले इलेक्शन नताइज के साथ बनता नहीं। हाँ, आप अगर हुकूमत आपकी अगर ज़्यादा सीटें होती हैं, डिक्लेयर होती हैं, शेख मुजीबुर रहमान की तो डिक्लेयर ज़्यादा सीटें थी, आपकी तो जो रिज़ल्ट है उसके मुताबिक कम थी, आप दूसरे नंबर पे थे, तो फिर आपका उसके साथ कंपैरिजन बनता नहीं है। और फिर दूसरा और बात, ये जो नाज़रीन पाकिस्तान का एक अलमिया भी है, आप इस बात को नोट करें कि जब 2016-17 में नवाज शरीफ यही बात कह रहे थे, गो के गलत कह रहे थे, किसी का दिफा नहीं हमने करना, ना किसी से दाने लेके खाने, गलत दिफा कर रहे थे, वो भी कुछ हक़ाइक़ को नज़रअंदाज कर रहे थे शेख मुजीबुर रहमान साहब का नाम लेके। उस वक्त पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ग़ालिबन 2018 में उनकी हुकूमत भी आ चुकी थी, तो उस वक्त पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन तमाम बातों को निगेट करके नवाज शरीफ को भी गद्दार कह रहे थे और शेख मुजीबुर रहमान को भी गद्दार कह रहे थे। ये तहरीक इंसाफ खुद करती रही। अब सवाल यह कि जब माजी में आप खुद ये सब कुछ करते रहे, दिफा करते रहे 1971 के वाक़े का, आज आप किस मुंह से दोबारा उसको एडवर्सली दोहरा रहे हैं? यानी आपका जो माजी में मौक़िफ़ था उससे आप हट के एक नया मौक़िफ़ देने जा रहे हैं। तो फिर तो आपसे सवाल पूछना सबसे ज़्यादा रेलेवेंट बनता है कि फिर उस वक्त आप क्यों दिफा कर रहे थे? आपको तो फिर नवाज शरीफ की हाँ में हाँ मिलानी चाहिए थी। उस वक्त आपने नवाज शरीफ की हाँ में हाँ नहीं मिलाई, आज आप वही बात कर रहे हैं, तो फिर आपकी कोई बात है ही नहीं। इसका मतलब ये है कोई बात नहीं। और फिर आप जब बात करते हैं मुजीबुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट की, एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट की, तो 2018 में आपके पास हुकूमत थी ना, किसने रोका था? दोनों रिपोर्ट को निकाल के पब्लिक करते और उसकी जो रिकमेंडेशन थी, जो फंडिंग थी, उसके ऊपर एक्शन लेते। लेकिन जब वक्त था आपके पास, आपने कोई एक्शन नहीं लिया, आप चुप करके बैठे रहे। और अब इस वीडियो से लाताल्लुकी का इजहार भी कर दिया ये अपने बैरिस्टर गौर साहब, जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और दूसरी तरफ नाज़रीन देखें, हर स्टेटमेंट में आर्मी चीफ ज़िम्मेदार होगा, DGI ज़िम्मेदार होगा, जनरल फैसल नसीर ज़िम्मेदार होगा, फिर मुज़ाकरात भी उन्हीं के साथ करने हैं और कहते हैं धांधली भी उन्होंने कराई है। इस वीडियो में भी कहते हैं कि धांधली करवाने वाले वो हैं,
فوج جو ہے وہ ہمیں اقتدار نہیں سونپ رہی. اس کمپیریزن کا مطلب یہ ہے ایک طرف آپ ان کے خلاف لوگوں کے جذبات ابھارنا بھی نہیں بلکہ بھڑکا رہے ہیں، اور اس کے رزلٹ آگے چل کے نہ جانے کیا ہوں گے وہ تو آگے چل کے پتہ چلے گا. لیکن دوسری طرف عارف علوی صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ عارف علوی صاحب نے آج اسٹیٹمنٹ دیا نا. علوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ تو ہم نے نہیں بیٹھنا، حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھنا، ہم نے تو ٹیبل کے ساتھ ان کے ساتھ بیٹھنا ہے جو جن کے ساتھ ہم ٹیبل پہ بیٹھے ہیں وہ ہمارے ساتھ بیٹھیں، ان سے ہم کچھ لے کے اٹھیں، وہ ہمیں کچھ دے کے بھیجیں. اب یہ ناظرین این اور نہیں مانگا جا رہا تو کیا مانگا جا رہا ہے؟ یہ آرمی چیف کے گوڈے گٹے پکڑنے والی بات نہیں تو کیا بات ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ اعتراف نہیں کرنا کہ ہم این آر او مانگنا چاہتے ہیں، ہم این آر او مانگ رہے ہیں، ہم این آر او چاہتے ہیں، ہم این آر او مانگ لیا ہے، یہ اعتراف نہیں کرنا. بھئی ایک طرف جس شخص کو آپ کلپریٹ کہتے ہیں اس کے ساتھ تو پھر مطلب آپ نون لیگ اور زرداری کو پیپلز پارٹی کو کہتے ہیں کہ چور ہے کرپٹ ہے ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا، تو پھر جن کو آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے دھاندلی کرائی ہے، مجھے کچھ ہوا، بشا بی بی صاحبہ کچھ ہوا تو یہ فلاں ذمہ دار ہوگا، تو پھر ان کے ساتھ کیوں بیٹھ رہے ہیں؟ یہ آپ کے قول و فعل میں تضاد کیوں ہے؟ اور آج جو نواز شریف صاحب بولے ہیں، آج ان کو دوبارہ سے مسلم نواز کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ منتخب کر لیا گیا ہے، اور نواز شریف نے یہی کہا ہے کہ بھائی مجھے تو ثاقب نثار نے ہٹایا تھا پارٹی کی صدارت سے، آج مجھے دوبارہ سے صدر منتخب کروایا گیا، تو یہ ثاقب نثار کو جواب ہے. اب ناظرین یہ دیکھیں گے جو پی ٹی آئی ایک ڈھنڈورا پیٹتی ہے انٹرا پارٹی الیکشن کا، نون لیگ نے الیکشن کرایا، غلط تھا صحیح تھا، لیکن پورے میڈیا پہ دکھایا گیا، کوریج ہوئی، لوگ بھی پیچھے موجود تھے، تھوڑے تھے زیادہ تھے. ایک روز پہلے جب الیکشن کمیشن کا اعلان ہوا تب بھی میڈیا کی کوریج ہوئی، لوگوں کے نامینیشن پیپر آئے، ڈاکومنٹس پورے کیے گئے، فارمیلٹیز پوری کی گئیں، لیکن ایٹ لیسٹ اینڈ پہ جا کے نواز شریف صاحب جو ہیں ایٹ دا اینڈ جو ہے وہ بلا مقابلہ صدر منتخب ہو گئے. ان کے مقابلے میں جتنے لوگوں نے نامینیشن پیپر جمع کروائے تھے ان سے اماؤنٹ بھی لی گئی کہ اگر آپ نے صدر کا الیکشن لڑنا ہے تو اتنے آپ کو پیسے دینا پڑیں گے، وہ پیسے بھی ان سے لیے گئے، پھر انہوں نے اپنے نامینیشن پیپر وڈرا بھی کر لیے. اور اس الیکشن کے بعد جو عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ میری 22 سال کی سیاسی جد و جہد ہے، 2018 میں کہا کرتے تھے، اب 18 میں سے ہم 24 میں آ چکے ہیں، تو وہ 22 والی 28 سال کی جد و جہد خان صاحب کی بن چکی ہے. تو جو خان صاحب کی سیاسی جد و جہد ہے نا اس کا بھی کچا چٹھا جو ہے وہ نواز شریف نے کھول کے رکھا ہے. نواز شریف نے اپنی تقریر میں کہا کہ ہمیں تو تانے دیتے ہیں، ہم نے تو چارٹر آف ڈیموکریسی کر لیا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ، اپنی غلطیوں کا ادراک کر لیا تھا، اپنی غلطیوں کا اعتراف کر لیا تھا، لیکن یہ جو سیاسی جدوجہد کی جو بات کرتے ہیں، یہ عزیز میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں جو نواز شریف صاحب کی تقریر تھی کہ یہ ہمیں تانے دیتے ہیں، یہ تو خود ان کی پیداوار ہیں. اور پھر انہوں نے مثال دی اور اس کے ناظرین گواہ موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ جنرل ظہیر نے کہا کہ ہم نے 2 پارٹیوں کو آزمایا لیکن اب ہم تیسری طاقت کو آزمائیں گے، اور وہ ہمیں پاکستان تحریک انصاف میں وہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں. اور پھر وہ دھرنا دیا گیا، پھر وہ لندن میں ایک بیٹھک ہوئی جس میں مبشر لقمان تھے، چودھری پرویز الہی تھے، طاہر القادری صاحب تھے، جس میں اپنے عمران خان صاحب تھے، ظہیر الاسلام صاحب تھے. یہ نام لیے نواز شریف نے آج اپنی تقریر میں کہ ایک منتخب جمہوری حکومت کے خلاف عمران خان نے سازش کی اس کا تختہ الٹنے کی، اور اس کا بل جو ہے وہ مبشر لقمان کہتا ہے کہ میں نے ادا کیا. اب اس میں کون کون سے کردار موجود ہیں؟ اس میں مبشر لقمان بھی موجود ہیں، اس میں اپنا موسم بیگ صاحب بھی موجود ہیں، اس میں طاہر القادری صاحب بھی موجود ہیں، اس میں عمران خان صاحب بھی موجود ہیں، پرویز الہی بھی موجود ہیں، ظہیر الاسلام بھی موجود ہیں. تو کیوں ڈی جی آئی اسپیر نے کہا تھا کہ پھر یہ 2014 کے دھرنے کیوں ہوئے تھے، کیسے ہوئے تھے، تب سے تحقیقات شروع کروا لیں کہ آپ کے پیچھے کون تھا، کس کے کندھے پہ بیٹھ کے آئے تھے. اور پھر ناظرین چھوڑ دیں ان باتوں کو بھی، جب کبھی موقع آیا تو یہ گواہ بھی آ جائیں گے. عمران خان صاحب کے تو اپنے منہ سے اعتراف موجود ہے، جب دھرنا دے کے یہاں پہ ڈی چوک پہ بیٹھے تھے تو خان صاحب نے کیا کہا تھا، نواز شریف نے اگر استعفیٰ نہ دیا تو امپائر کی انگلی کھڑی ہو جائے گی. آج نواز شریف نے حوالہ دیا نا کہ وہ امپائر کون تھا، وہ یہی امپائر تھا جنرل ظہیر الاسلام، جس کا عمران خان صاحب کے ساتھ لندن میں بیٹھ کے پلان کر رہے تھے، لندن پلان بنا رہے تھے. ابھی ناظرین نواز شریف نے جو باتیں کی ہیں وہ نامکمل ہیں، اس کے علاوہ بھی ڈھیر ساری چیزیں ہیں. اور میرے خیال سے جس طریقے سے مسلم نواز یہ کہہ رہی ہے نا کہ اب ہم جلسے کریں گے، نواز شریف نکلیں گے، عوام کو بتائیں گے، تو میرے خیال میں نون لیگ نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ ہمیں
اب سڑکوں چراہوں گلیوں میں نکلنا ہوگا, ہمیں بھی بیانیہ بنانا ہوگا, ہمیں بھی عمران خان کا مقابلہ کر کے جو سچ ہیں, جو حقائق ہیں, بہت سارے تضادات ہوں گے نواز شریف کی اپنی تقریر میں, ماضی میں وہ بھی کس طریقے سے سیاست میں آئے, یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں, اور پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو مخاصمت رہی یہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. لیکن عظیم وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے سیکھا, پیپلز پارٹی نون لیگ دونوں نے سیکھا کہ اگر سیاست کرنی ہے تو اس طریقے سے کرنی ہے مفاہمت کے ساتھ, کہ مخالفت بھی ہو لیکن پگڑیاں بھی نہیں اچھالنی اور کسی کے کہنے پہ چلنا بھی نہیں. تو جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا, اس کے بعد پھر یہ تیسری فورس عمران خان صاحب کی پیدا کی گئی, خان صاحب کو آگے لایا گیا. تو ان کو تو ریلائز ہوا, احساس ہوا, تو خان صاحب کو بھی یہ احساس کر لینا چاہیے کہ وہ بھی کسی کی انگلیوں پہ ناچتے رہے, کسی کے اشاروں پہ جو ہے وہ اپنی سیاست چمکاتے رہے. تب نواز شریف صاحب اگر نکلے ہیں اور وہ جلسے جلوس کریں گے, ریلیاں کریں گے, ویسے تو ابھی موسم نہیں ہے, جو خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہم انقلاب لے کے آئیں گے, ابھی یہ گرمی کا موسم کوئی انقلابی موسم نہیں ہے, دھرنے احتجاج لانگ مارچ والا نہیں ہے. اگست کے بعد جس نے تحریک چلانی ہو چلائے, جس نے جلسے کرنے جلوس کرے. لیکن آج سوال یہ ہے کہ سفر غور کریں گے, سفر پہلے بھی پاکستان کے عوام کر رہے ہیں, اب بھی پاکستان کے عوام بھی کریں گے. چلیں خان صاحب اب یہ شوق پورا کر لیں اپنا, انقلاب والا بھی, لیکن وہاں جہاں کی جس طرف دیکھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ بات کریں گے, اب تک آج کے دن تک ناظم و خان صاحب کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں. وہ یہی کہتے ہیں کہ سیاسی لوگ آپس میں بیٹھ کے بات چیت کریں, اور اس میں ملک ریاض بھی ہیں. ملک ریاض بھی اس میں کردار تھے, وہ بھی زندہ ہیں, جو نواز شریف سے استعفیٰ لینے گئے تھے. ویسے ملک صاحب کے حوالے سے جو دبئی میں ان کی موجودگی ہے, وہاں پہ کیا بیٹھکیں چل رہی ہیں, اس پر کل صبح کے ویلاگ میں ہم بات کریں گے. لیکن ناظرین, یہ جو نیب صدارتی آرڈیننس جاری کیا حکومت کی طرف سے, اس پر خواجہ سعد رفیق صاحب نے کہا ہے کہ فوری طور پہ نیب آرڈیننس واپس لیا جائے. خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں کہ یہ عامر کا بنایا ہوا قانون ہے اور اس کو ہم نے پہلے بھی انڈورس نہیں کیا, اور اگر اس قسم کی ترامیم ہوں گی جس میں شک ہوگا تو پھر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ مشتبہ قانون سازی ہوگی تو یہ نامناسب ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ نیب قانون ایک عامر کا بنایا ہوا کالا قانون ہے, اس کی حمایت نہیں کی جا سکتی. 14 دن سے جسمانی ریمانڈ کو 40 روز کرنا قابل افسوسناک ہے, اس کو واپس لیا جائے. تو یہ کہ انہوں نے مطالبہ کیا ہے. اس کے علاوہ ناظرین, شاہ محمود قریشی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین ہیں, تو ان کے خلاف جو نئے مقدمات کا اندراج کیا گیا ہے لاہور میں, تو ان کا 9 مئی کے 8 مقدمات میں 9 دن کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ پولیس نے لے لیا ہے متعلقہ عدالت سے. اور عدالت کے جو جج صاحب ہیں خالد ارشد صاحب, ان کی طرف سے یہ محفوظ فیصلہ سنایا گیا اور حکم دیا گیا کہ شاہ محمود قریشی سے تفتیش مکمل کر کے 5 جون کو رپورٹ جو ہے وہ پیش کی جائے. اور ساتھ میں ناظرین, اس فیصلے میں بھی کہا گیا ہے کہ شاہ محمود قریشی سے ویڈیو لنک کے ذریعے تفتیش کی جائے, اور کہا گیا ہے کہ تفتیشی افسر کے مطابق ملزم نے سوشل میڈیا پر 9 مئی کے حوالے سے ویڈیوز اور پیغامات جاری کیے. ملزم کی جانب سے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کیا گیا تمام مواد فرانزک لیب بھجوا دیا گیا ہے. حاضر ملتے ہیں کل صبح کے ولاگ میں کہ کل بدھ کے روز 29 مئی کو کیا ہونے جا رہا ہے. لندن میں اپنا دبئی میں کیا بیٹھکیں ہوئی ہیں, کس کی بیٹھکیں ہوئی ہیں, اور کون کون وہاں پہ پہنچا ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین.